अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग। क्या हाल है जी आप सबका? ठीक ठाक? गुरैन भी ठीक है, मेरा बेटा भी ठीक है। हाँ जी, उम्मीद करती हूँ आप सब भी खैर आफियत से होंगे। हाँ जी, हम सब भी ठीक हैं, शुक्र है अल्लाह पाक का। और ये बस इब्राहिम एज़ यूजुअल अपने मिशन पे, अपने ख़जाने के साथ, और पता नहीं क्या कुछ कहना चाहिए। बस ये बच्चा ना, रोज़ इसका कोई ना कोई एक नया ट्रिक होता है उठने बैठने का, कोई नया काम करने का। बस ऐसे ही है इसका। आते साथ ही बस इसने सबसे पहले कुशन ऐसे टेढ़े किए हैं और बस बैठ के अपना ठिकाना बना के। तो होर वहाँ पे बैठी है। होर का भी थोड़ा सा मूड क्रंकी हुआ था, लेकिन जो ही मैंने वीडियो शुरू की है तो स्माइल देना शुरू हो गया माशाल्लाह। और ये मैं आपको दिखाती हूँ ब्रेडफोर्ड का मौसम। आज ये है ब्रेडफोर्ड का मौसम, बारिश बारिश, हवा हवा। तो वही बात देखें, भी 2 दिन पहले मैं आपको कह रही थी गर्मी है, और अब देखें आज ये मौसम है। तो फिर तबीयतें तो ख़राब होनी है ना हम सब की। तो अभी यहाँ पे बज रहा है 7:20। तो चलें जी, अल्लाह का नाम लेके इंशाल्लाह शुरू करते हैं आज का दिन। अल्लाह पाक खैर आफियत से आज का दिन गुजारे, सब कुछ अच्छे तरीके से सबका हो जाए। आज जो भी काम कर रहा है इंशाल्लाह, मेरे समेत हम सब का। तो चलें आपसे मिलते हैं दिन की अगली रूटीन में इंशाल्लाह। हाँ जी, वेलकम बैक जी। बच्चे आ गए हैं स्कूल से माशाल्लाह, और बस इनको मैंने चेंज कर दिया है, मुँह हाथ धो दिया है। हुरे नो नाइस, हुरे नो नाइस। तो मेरी फ्रेंड आई हुई थी ना, तो वो ड्राइव करती है माशाल्लाह। तो फिर अपनी गाड़ी पे मैं लेके गई थी उसको कि आओ बच्चों को ले आते हैं ना। तो बच्चों के लिए वो ये कप केक्स लेके आई थी। तो ये मैंने इनको अभी दी हैं, क्योंकि ये हुरैन ख़ास तौर पे अपसेट हो गई थी काफ़ी ना, क्योंकि गाड़ी जब इसने देखी ना कि वाइट कार है, और लेकिन उसमें बाबा नहीं बैठे हुए, आंटी बैठी हुई है। तो फिर स्कूल से लेके घर तक आके गाड़ी रुक गई और हम कहीं नहीं गए। तो वो इसको फिर अपसेट करती है, बात ना, रोने लग गई थी। तो फिर मैंने कहा चलो मैं अल्लाह हाफिज़ कह के ना फ्रेंड को, तो मैं कहा मैं इसको बच्चों को कप केक्स देती हूँ, ध्यान रखते हैं। तो बस अब ये खाएं पिएंगे, मैं अपनी नमाज़ पढ़ूँगी। वो चली गई है मेरी फ्रेंड। तो बस ये बच्चे अब यहाँ पे बैठे हैं। मौसम ऐसे ही है ब्रेडफोर्ड का, बारिश लगी हुई है अच्छी खासी। तो बस अब मैं नमाज़ की तैयारी करूँगी, नमाज़ पढ़ के तो फिर मैं देखती हूँ बच्चों को इंशाल्लाह। अभी तो ये बैठे हैं, बस अब कप केक्स खा रहे हैं, आराम से खाएँगे इंशाल्लाह। तो जब तक मैं नमाज़ वग़ैरह पढ़ लूँ, फिर आपसे मिलते हैं इंशाल्लाह, बाकी बात करते हैं। हाँ जी, पढ़ ली, नमाज हो गया। बस अब थोड़ी देर बैठूँगी मैं इनके पास, और फिर बस उसके बाद फिर वही रात के खाने की तैयारी और सब कुछ। तो बाकी चलें, अभी फ़िलहाल इतनी सी हम बात कर लेते हैं कि मैं ड्राइविंग नहीं मैंने सीखी हुई ना। बस बाय चांस ऐसा हो जाता है, जब जब सीखना चाहती हूँ, जब जब करती हूँ, तो कुछ ना कुछ ऐसा इंसिडेंट हो जाता है जिसकी वजह से मुझे रोकना पड़ती है। मुझे याद है जब हुरैन के बाद मैंने ट्राई करी थी ना, लेसन वगैरह लेना शुरू किए थे। तो हुरैन के बाद हुरैन के होने के बाद मुझे पेल्विस का बहुत सवेर किस्म का इशू हो गया था, तो जिसकी वजह से मुझे ड्राइविंग रोकना पड़ी। तो उसके बाद फिर मैंने ड्राइविंग शुरू की। तो फिर मैं इंस्पेक्टेड थी, तो उस तबीयत को इतनी ख़ास नहीं मेरी अच्छी रहती होती थी। तो उसकी वजह से मैंने रोक दिया। फिर मैंने ड्राइविंग छोड़ दी। तो मैं उस वक्त मेरा बल्कि 15 वीक्स में जाके मिसकैरेज भी एक हो गया था। तो उसके बाद बस वही जो बेड रेस्ट थोड़ा बहुत होता है घर के साथ, हुरैन के साथ, फिर वही जो सारे काम होते हैं। तो उसके बाद जब फिर मैंने शुरू की तो माशाल्लाह फिर इब्राहिम होने वाला हो गया। इसकी दफ़ा मैं एक्सपेक्टेड हो गई माशाल्लाह। तो फिर तो डेफ़िनेटली मुझे अपना ख्याल करना था। वैसे भी डॉक्टर ने कहा था कि मैं जस्ट रेस्ट करूं, क्योंकि पेल्विस का जो इशू है ना, मुझे मेरे बच्चों के शुरू से लेके अभी तक मुझे पेल्विस का इशू हो रहा है। तो वो अब देखें कब तक रहता है कब तक नहीं, शायद ज़िंदगी भर रहे। क्योंकि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी जिन जिन लेडीज़ को या मम्मीज़ को ये तकलीफ़ होती है, वो बेहतर जानती हैं कि इसका कितना तकलीफ़ होती है, कि आप उठने बैठने से, लेटने से, हर चीज़ से आप इस चीज़ की तकलीफ़ से गुज़रते हो। तो फिर जब माशाल्लाह इब्राहिम हो गया, तो फिर से लेसन मैंने बुक किए, फिर से शुरू किया। तो फिर मेरे अब्बू का इंतकाल हो गया, मेरे अब्बू की डेथ हो गई। तो फिर मुझे पाकिस्तान जाना पड़ा। तो फिर जब तक हम वापस आए, तो फिर से लेसन री बुक किया सब कुछ, यानी कि उसको कैरी ऑन करना चाहा।
تو پینڈیمک ہو گیا، کووڈ آ گیا، تو اس کی وجہ سے پھر لاک ڈاؤن ہو گیا، تو پھر نہیں کیے لیسن، اور پھر اس بات کو بھی گزرتے گزرتے 3 سال ہو گئے۔ پھر جب دوبارہ پھر سے میں نے بک کروایا اپنے لیے، تو میں نے جب پھر سے اپنے لیے لیسن وغیرہ بک کروائے تو میری اپنی صحت بہت زیادہ خراب ہو گئی، اچھی خاصی طبیعت بس ڈاؤن ہو گئی تھی، وہ بھی میں انشاءاللہ آپ سے جلد ہی شیئر کروں گی اب اس بارے میں بھی۔ تو بس وہی بات ہوتا ہے نا کہ کچھ چیزیں آپ چاہتے ہو لیکن قسمت سے ہی وہ ڈیلے ہوتی جاتی ہیں، تو جب ہم کہتے ہیں نا کہ ڈیفینیٹلی اللہ تعالیٰ کی اس میں بہتری ہے، تو وہ واقعی ہی وہ چیز ہوتی ہے کہ ابھی میں یعنی کہ مجھے اتنے سال ہو گئے ہیں یو کے میں آئے ہوئے، سب کچھ ہے، کبھی ایسی ضرورت نہیں پڑی تھی کہ میں ڈرائیونگ سیکھوں یا کروں، کیونکہ سرکل ہی ایسا چل رہا تھا۔ تب یہ کہ حور کے بابا نے جب میں ایکسپیکٹڈ تھی نا اس کی دفعہ، تو حور کے بابا نے تبھی ماشاءاللہ 1 گو ہیڈ میں ہی پاس کر لی تھی ڈرائیونگ، تو وہ تو ماشاءاللہ کر رہے ہیں پچھلے 8 سال سے۔ تو میں نے میرے لیے جب سوچا ہے، جب پلان کیا، تو بس کچھ نہ کچھ میرے ساتھ ہوتا رہا ہے، تو میں اس لیے بہت ٹیک اٹ ایزی کر کے کر رہی ہوں۔ مجھے کوئی افراتفری یا کچھ ایسا نہیں ہے کہ مجھے کرنا ہی کرنا، حالانکہ سب مجھے، میرے گھر والے بھی، بہن بھائی مجھے سب کہتے ہیں، لیکن وہ ہوتا ہے نا کہ جو حقیقت آپ نے اپنے خود دیکھی ہوتی ہے، جس کا آپ کو پتہ ہوتا ہے، آف کورس وہ میرے خیال میں ہی مجھے کہتے ہیں، لیکن ان کو تو نہیں پتہ، وہ چیز نہیں، وہ فیل انہوں نے کی اس وقت جس چیز سے میں گزری ہوں۔ تو میں بس یہی سوچتی ہوں کہ ٹھیک ہے، اٹس اوکے، اپنے آپ کو ٹائم دیں، ہو گیا تو ٹھیک ہے، ٹرائی ضرور کروں گی۔ اب یہ ابراہیم کے بعد بس اب یہ میری سوری جی، مجھے پھر کھانسی شروع ہو گئی ہے، بلکہ 3 نومبر میری ہرنیز کی پھر سے آ گئی ہے سرجری کی اپوائنٹمنٹ، تو دیکھیں اللہ عافیت کرے، اللہ خیر رکھیں۔ تو سرجری کا پھر سے اب ٹائم آ گیا، دیکھیں بس اب اللہ پاک خیر کرے، آگے عافیت ہو۔ اس کے بعد اب پھر سے سوچوں گی، دیکھوں گی کہ ٹرائی کرتی ہوں یا کیا کرتی ہوں۔ آف کورس اس وقت تو جو میرے سرکمسٹانسز چل رہے ہیں، میری فرسٹ پیورٹی میری ہیلتھ ہے، پھر میرے بچے ہیں، اس کے بعد بھی باقی سب چیزیں، تو وہی بات، بس جس کے ساتھ جو حالات چل رہے ہوتے ہیں وہ زیادہ بہتر انسان جانتا ہے کہ اس نے کیسے کیسے قدم اٹھانا ہے، کس کس موقع پہ کون سا قدم اٹھانا بہتر ہے۔ تو وہی یہ چیزیں تو ایسی ہیں جو زندگی شروع ہوتے ساتھ زندگی ختم ہونے تک آپ کے ساتھ یہ معاملہ چلتے ہی رہتے ہیں، کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ۔ بس آپ کے اندر پازیٹیوٹی ہونی چاہیے، اپنے اندر کی نیگیٹیوٹی کو آپ ختم کر دیں، تو یقین کریں مشکل حالات بھی آپ کو پھر مشکل نہیں لگتے، ان کو پھر آپ بس تھوڑا سا ٹف سمجھ کے ان سے گزر جاتے ہو، اور بہت آرام سے پھر گزر جاتے ہو۔ اور وہی بات میں نے کافی ویڈیوز میں پہلے بھی آپ کو ایک بات یہ بولی تھی کہ میرا یہ ماننا ہے کہ برے گزرے حالات کو اگر آپ اپنی زندگی سے ڈیلیٹ کر دو نا، تو یقین کریں آپ زندگی میں ایک کامیاب انسان ہو کے آپ آگے کی طرف بڑھ سکتے ہو۔ اگر آپ نہیں کرو گے نا تو آپ وہیں پہ ایک ہی جگہ پہ آپ سٹک رہ جاؤ گے بالکل۔ تو باقی جی یہ تو ایسی باتیں جو انسان اپنی لائف سے سیکھتا ہے، اپنی زندگی کے سبق سے سیکھتا ہے، تو میں نے کچھ ایسی ہی باتیں سیکھی ہیں جو میرا خیال ہے کہ میں نے اپنے حساب سے شاید بہتری سیکھی ہیں، اور میں آنیسٹلی میں ایسا ہی، جب کسی کو اگر ایموشنل سپورٹ چاہیے ہوتی ہے تو میں یہی مشورہ دیتی ہوں اور میں یہی لفظ بولتی ہوں تاکہ انسان آگے زندگی میں بڑھ سکے۔ تو باقی چلیں، بچوں کے ساتھ میں اب تھوڑا سا بیٹھوں گی، ان کے ساتھ ٹیلین کا واچ کروں گی، تھوڑا سا ان کو پیار لاڈیاں کرتی ہوں، تو پھر آپ سب سے ہوتی ہے انشاءاللہ کل ملاقات۔ چینل کو پلیز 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 سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے، ویڈیوز کو لائک کیجئے، زیادہ سے زیادہ پیار دیجئے۔ آپ سب کا سبسکرائب کرنا، ویڈیوز کو آگے شیئر کرنا، یہ آپ سب کا پیار اور توجہ ہے ہمارے لیے، میرے بچوں کے لیے، یہ آپ لوگوں کا تحفہ ہے ان کے لیے، جو میری جیسی بھی محنت ہے اس کو آپ لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں، مجھے ایسا فیل ہوتا ہے۔ تو آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور یہ ابراہیم دیکھیں، ابراہیم اب کیا کر رہا ہے، تو آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ آپ سب سے ہوتی ہے کل ملاقات۔ اللہ حافظ، شب بخیر۔